बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद नजब शिराजी। हाज़िर खिदमत हूं आज के अपने नए व्लॉग के साथ। नाजरीन, जैसे कि आपको इल्म है कि जनरल इलेक्शन 2024 जो है वो 8 फरवरी को हुए और आज 11 फरवरी है, लेकिन अभी तक जो है वो पूरी तरह तमाम नताइज जो हैं इंतखाबी वो डिक्लेयर नहीं होना, ये एक सवालिया निशान है। आज NA 77 में जो है वो गुजरांवाला में जो PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार राशिदा तारिक थी, उनकी तरफ से प्रोटेस्ट किया गया। पुरअमन प्रोटेस्ट में उनका कहना था कि उनके मैंडेट को चोरी किया गया है। ये सिर्फ एक हल्के की बात नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में इस वक्त सदाएं बुलंद हो रही हैं और जो कैंडिडेट हारे हैं उनका कहना है कि उनको 45 फार्म के तहत आईनी सतह पर जो है वो 47 जो है वो रिज़ल्ट डिक्लेयर करके फॉर्म नहीं दिए गए। तो यहाँ पर मैं एक शेर आपकी नज़र करता हूँ कि तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। हमें राहजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 5 साल की चीज़ के पैसे लिए। उसने क्या किया है? उसने इतनी नाअहली दिखाई है कि आज जो बिल्कुल बेशऊर, जो बिल्कुल सादा अनपढ़ शख्स है, वो भी उसके ऊपर जो है वो तनकीद कर रहा है। उसने क्या सिस्टम तैयार किया है? एक तरफ वो कह रहा था कि ये सारे का सारा निज़ाम जो है इसके अंदर हमने अपना इलेक्शन का मुकम्मल ट्रिब्यूनल जो है वो इस तैयारी के साथ लोगों की इंतखाबात के लिए तैयार किया है कि अगर नेट बंद भी हो जाए तो उससे कोई मसला नहीं पैदा होगा। मैंने अपनी इन 53 साल की लाइफ में इस तरह का इलेक्शन नहीं देखा जो इस बार हुआ। ये कहने पर मैं मजबूर हूं कि जितने कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं उन्होंने तो अपना हक अदा किया। उन्होंने उस इलेक्शन के दिन नहायत ही अच्छी सिक्योरिटी और नहायत ही ऐसे तरीके से लोगों को वोट कास्ट करने के जो वहाँ पर इंतजामात थे वो दिखाए। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस था रिजल्ट के हवाले से, तो 45 के अंदर भी कोई ऐसा काम इक्का दुक्का के बावजूद नज़र नहीं आया। लेकिन ये 45 और 47 ये फार्म की अवेयरनेस देने वाला जो शख्सियत है वो इस वक्त जेल में है। उसने इतना लोगों को बाशऊर किया कि आज अवाम के अंदर जो है इस मैंडेट के चोरी होने पर हर शख्स जो है वो इस वक्त अपने उन हुक्मरानों से पूछ रहा है कि क्या आपने इलेक्शन कमीशन की ये तैयारी की थी। इस तैयारी के ऊपर जो है वो आज PTI की तरफ से बकायदा उन RO ऑफिस के बाहर पुरअमन एहतजाज की कॉल की गई थी। गुजरांवाला की अगर बात की जाए तो गुजरांवाला की कौमी असम्बली की 5 और सूबाई असम्बली की 12 नशिस्तें थी। अगर वजीराबाद को काउंट किया जाए तो इस लिहाज से 6 जो है वो कौमी असम्बली की नशिस्तें और 14 नशिस्तें जो हैं वो सूबाई की थी, जिनमें गाजर, मूली, रेडियो और इस तरह के जो निशानात वाले थे, उन्होंने जो क्लास का एक ही अकेला जो शख्स था जिसकी तमाम मशीनरी के ऊपर होल्ड भी था, उसे इस तरह से जेर किया कि यहाँ पर गुजरांवाला एक ख़ास जमात का किला होने के बावजूद भी वो रिजल्ट नहीं ले सके। ये सवालिया निशान उन RO के लिए है कि जिन्होंने अवाम के मैंडेट को अभी तक डिक्लेयर नहीं किया। हमने अपनी लाइफ में देखा कि ज़्यादा से ज़्यादा MPA के इलेक्शन में आपको 10 बजे तक आप जो है वो अनाउंस कर देते थे, और जो NA की सीट थी उसके ऊपर 12, 1, 2
اس سے بڑھ کے جو ہے وہ ٹائم نہیں ہوتا تھا. اور پورے پاکستان میں دور دراز کے علاقوں میں جو ہے جب آپ کے پاس اتنی ٹیکنالوجی نہیں تھی تو اس وقت بھی آپ جو ہے صبح تک جو ہے وہ مکمل اعلان کر دیتے تھے. لیکن کیا یہ ماجرا ہے, کیا یہ نظام ہے کہ جس کے اندر بجائے آپ آگے بڑھنے کے آپ مزید پیچھے جا رہے ہیں, اور اس پیچھے جانے سے نہ صرف یہاں کے لوگ آپ پر سوالیہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں بلکہ انٹرنیشنل سطح پر بھی آپ کے اوپر جو ہے وہ جگ انسائی ہو رہی ہے. آج جو پروٹیسٹ ہوا N77, راشدہ طارق اور محمود بشیر ورک نون لیگ کی جیت کے اوپر, تو ان کا بھی کہنا ہے کہ ہمارے پاس 45 کے فارم جو ہے وہ موجود ہیں جس کے تحت وہ 20,000 سے اباب کی لیڈ سے جو ہے وہ جیت رہے تھے. لیکن کیوں یہ ایسے رزلٹ لیٹ ہوئے کہ رات کی تاریکی تک ایک جماعت جیت رہی تھی اور اس کے بعد دوسری جب صبح ہوئی تو اس کے بعد اس کے سسٹم کو ہی بند کر دیا گیا, اور بالآخر وہ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا تعطل کا شکار ہوتا گیا. لوگوں کے ابہام جو ہے وہ تحفظات وہ اجاگر ہوتے گئے اور لوگ یہ سمجھنے سے قاصر ہو گئے کہ یہ اتنے رزلٹ لیٹ کیوں ہیں. اور جیسے ہی رزلٹ لیٹ ہوئے تو ان کے رزلٹ کے اعلانات ہی کچھ اور تھے. تو یہ سب چیزیں جو ہے یہ عوام کے لیے, عوام کی زبانی جو ہم آپ کے لیے پہنچا رہے ہیں. بحیثیت ایک جرنلسٹ میں اپنا یہ فرض سمجھتا ہوں کہ اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان, اس کو ایک انٹرا پارٹی کا الیکشن اس وقت اس کو بالکل جو ہے وہ اچھا نہ لگا کہ یہ کیسا انٹرا الیکشن ہے کہ جس کی کہیں پہ پولنگ ہی نہیں ہوئی, کسی کا کینڈیڈیٹ نہیں ہے. تو یہاں پر جو ہے اعلی کا اعلیٰ بگڑا ہوا ہے, یہ آپ کو کیوں نہیں نظر آ رہا؟ آپ چیف جسٹس ہمارے ہیں, چیف جسٹس آف پاکستان, کائنڈلی آپ اپنے ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے فوری طور پر شو کاز نوٹس جاری کرتے ہوئے آج خود نوٹس لیں اور اس میں ملوث ان عناصر کو عبرت کا نشان بنائے جنہوں نے عوام کے مینڈیٹ کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی ہے. میں یہاں پر جو عوام ہے اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ایک گھر کے اندر 2 3 جماعتوں کے حمایتی تھے, لیکن بڑی شگفتگی کے ساتھ اور ایسا طریقے سے گجرانوالہ کے اندر تمام عوام نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا اور باہمی رضامندی سے ایک دوسرے سے ملتے رہے. لیکن اس ملن جلن کو آپ کیوں سبوتاژ کر رہے ہیں؟ آپ جو حقیقت پر مبنی رزلٹ ہے وہ کیوں نہیں اناؤنس کر رہے؟ اس کو اناؤنس کر کے آپ عوام کے دل جیتیں اور معیشت کی بحالی میں اپنا کلیدی کردار ادا کریں. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں اس کے ساتھ کہ یہ آنے والے دن اللہ تعالی ہمارے ملک کی سالمیت, اس کی بقا اور اس کی معیشت میں جو بھی کام ہو وہ اس کے لیے بہتر ہو اور عوام کے مینڈیٹ کو نظر انداز نہ کیا جائے.